बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और जनाब आगाज़ करते हैं इस बात से। खान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस बड़ी वाज़ेह थी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने वाज़ेह तौर पे नाम लिया इस्लामाबाद में बैठे हुए शख्स का। उन्होंने कहा कि देखें, ये नहीं, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि आर्मी चीफ कौन आए, लेकिन मैं ये ज़रूर चाहता हूँ कि मेरिट के ऊपर तैनाती हो। और उसके बाद उनका देखें, ये नहीं हो सकता कि ये हुकूमत चले और मुल्क तरक्की करे, और जब तक इदारे इनको बिठा के रखेंगे ये मुल्क नीचे जाएगा। तो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस का रद्देमल तो आना था। ये हम सबको अंदाजा था कि खान साहब ने जिस किस्म की आज बातें की हैं वो सख्त बातें हैं, और उन्होंने कहा कि अक्टूबर में हर सूरत इलेक्शन होगा। और फिर जाहिर बात है, कल का गुस्सा है कि कल पूरे पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से तहरीक इंसाफ ने कारकर्दगी का इजहार किया है, यानी आप जो मर्जी कहते रहे जी, वो तहरीक इंसाफ अपनी सीटें जीत गई है, आप कहते रहे जी 2 सीटें हार गए हैं। आज रद्देमल, इनके चेहरे, इनके बयानात, इनकी बॉडी लैंग्वेज बता रही है कि जीता हुआ कौन है और हारा हुआ कौन है। उसके लिए आपको किसी अखबार की, किसी टीवी की, किसी तजिए की कोई जरूरत नहीं है। आपको सिर्फ इनकी शक्लें देखने की जरूरत है। राना सनावला की प्रेस कॉन्फ्रेंस देख लें, मरियम औरंगजेब की देख लें, आपको इनकी शक्ल बता रही है कि जनाब अली ये हारा हुआ लश्कर है और हारे हुए लश्कर ने उसके बाद रद्देमल दिया है। और अब ये खेलना क्या चाहते हैं? खेलना ये चाहते हैं आर्मी चीफ के ऊपर। अब से थोड़ी देर पहले राना सनावला ने कहा है कि आर्मी चीफ की तैनाती का वक्त आ चुका है, इमरान खान ने गाड़ी मिस कर दी है। ये ना थोड़ी सी गलत फहमी का शिकार है। मैं आपको कुछ हकायक बताना चाहता हूं कि पाकिस्तान में सियासतदान हमेशा ये समझते हैं कि आर्मी चीफ हम अपॉइंट करेंगे, आर्मी चीफ हमारी मर्जी का होगा। मुझे ये बताइए कि इमरान खान ने भी तो जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी थी, क्या वो फैसला इमरान खान के हक में गया? आज वो कहते हैं मेरी कैसी गलती है जिसके ऊपर मैं बात करूंगा। जारी बात, हम सबको पता है कौन सी गलती है। आज आप जंग अखबार खोल लें, वहां पे शायद खाकान अब्बासी का बयान लगा हुआ है कि एक्सटेंशन वाले कानून के ऊपर नजर सानी होनी चाहिए। ये आपने भी वोट दिया था। चले, जुल्फिकार अली भुट्टो ने जनरल जिया को अपॉइंट किया था, क्या मार्शल लॉ लगाया कि नहीं लगाया? ये यही नवाज शरीफ जिनको बड़ा शौक चढ़ा हुआ जी, मैं बड़ा तजर्बा रखता हूं, आज मरियम औरंगजेब यूं उंगलियां कर करके बता रही थी कि इतने आर्मी चीफ शरीफ खानदान ने अपॉइंट किए, और नवाज शरीफ ने जिस शख्स को आर्मी चीफ लगाया था, क्या उसी नवाज शरीफ को उस आर्मी चीफ ने क्या उठा के बाहर नहीं फेंका? इस मुल्क में मार्शल लॉ नहीं लगाया? तो ये डिबेट खत्म हो जानी चाहिए कि आर्मी चीफ कौन होगा, उससे कौन फर्क पड़ेगा। एक समझने वाली बात यह है, जो शख्स 35 साल या 30 साल या 33 साल एक महकमे में सर्व करता है, क्या उसका सॉफ्टवेयर उस इदारे के अकॉर्डिंगली होगा या 3 साल में आप अपने लिहाज से बदलेंगे? पॉसिबल नहीं है। आर्मी चीफ हमेशा फौज का होता है। अगर आप समझते हैं कि वो आपके अंडर काम करेगा या आपके लिए काम करेगा, तो ये आपकी बहुत बड़ी गलत फहमी है या बहुत गलत सोचते हैं। अब हुआ क्या? अब हुआ ये है कि जैसे ही इमरान खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई तो इक्तदार के ऐवानों में परेशानी हुई, और उन्हें लगा ये तो जनाब अली इमरान खान तो एक बार फिर अपने मुतालबात तस्लीम करवा लेंगे। और इमरान खान ने आज जिस तरह से कोई लॉन्ग मार्च की कॉल नहीं दी, तो इमरान खान तो बड़े कंपोज हैं, बड़े इस कॉन्फिडेंट नजर आ रहे हैं। वो तो जरा इनके नर्व्स का इम्तिहान लेना चाहते हैं। और आप अंदाजा इस बात से करें, भी लॉन्ग मार्च शुरू नहीं हुआ और करोड़ों रुपए कंटेनर्स की मद में हुकूमत के खर्च हो चुके हैं। अभी खान साहब ने कब आना है किसी को कोई अंदाजा नहीं है। और बाकी वो आपको यही बताएंगे कि जनाब मुल्क की मैशत का बुरा हाल है, लेकिन मुल्क की मैशत का बुरा हाल किसके लिए है? वो आपके लिए बुरा है, वो मेरे लिए बुरा है। इसाक डार जो है वो लंदन में मौजूद हैं, वहां से उन्होंने वर्चुअली मीटिंग चेयर की है और एमएनएस के लिए 17 अरब रुपए की ग्रांट मंजूर की है। भला क्यों? इलेक्शन में कल शिकस्त हुई, अब 17 अरब रुपए की सियासी रिश्वत देंगे हलकों के अंदर। भाई, उसके बावजूद लोग आपको वोट नहीं देंगे। लोगों का मसला इससे गली नाले नहीं है, लोगों का मसला यह है कि आप इकॉनमी बैठ रही है। आप अंदाजा इस बात से करें कि आज मुसलसल अगर पिछले चंद रोज का देखें तो चौथे रोज डॉलर्स की कीमत में इजाफा हुआ है और इंटरबैंक में आज 46 पैसे बढ़ा है, और इसी तरह से ओपन मार्केट के अंदर है, वहां पे कोई कंट्रोल नहीं है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के अंदर आज कारोबार का दिन मनफी रहा है। आज हफ्ते का पहला दिन था, 193 पॉइंट्स 100 इंडेक्स गिरा है, जिसका मतलब यह है कि कल वाली जो इनकी शिकस्त है, लोग ये समझते हैं कि ये मजीद आगे चले जाएंगे। एक खबर और सुन लीजिए इसी तरह की कि चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी नूर आलम खान को विफाकी वजीर का दर्जा दे दिया गया है। बाकायदा नोटिफिकेशन जारी किया गया। ये पाकिस्तान की तारीख का एक नया रिकॉर्ड ये है। आमतौर पे हुकूमत के बेंचेस से विफाकी वजीर बनते हैं। ये तारीख में पहली बार ऐसा हुआ है कि ऑपोजिशन के बेंचेस से, जो अपने आप को ऑपोजिशन का मेंबर क्लेम करता है, वो जनाब अली आज उसको विफाकी वजीर का दर्जा दे दिया गया। अच्छा,
یہ عام طور پہ ہوتا یہ ہے کہ جس طرح اپوزیشن لیڈر ہوتا ہے اس کا سٹیٹس اس کے برابر ہی ہوتا ہے, اس کی مراد, اس کا پروٹوکول, لیکن نوٹیفیکیشن جاری کرنے کی کوئی پرپز نہیں ہوتا. لیکن آج حکومت نے نور عالم خان کو باقاعدہ طور پہ نوٹیفیکیشن کے ذریعے یہ کہا ہے کہ آپ جناب ہمارے وزیر ہیں. اب میں آپ کے سامنے یہ سارے کا سارا منظر بتانے کا مطلب یہ تھا کہ ایک جانب ہی ہمیں لالی پاپ دینے کی کوشش کر رہے ہیں. مفتاح اسماعیل جیسے لوگ کہہ رہے ہیں کہ اسحاق ڈار نے پچھلی بار ٹیکس نہ بڑھا کے لاپرواہی کا مظاہرہ کیا اور انہوں نے غلط کیا صرف سیاسی بینیفٹ کے لیے, اور وہ بینیفٹ بھی نہیں ملا, جس کے بعد اب ایک بار پھر آپ نے ٹیکس بڑھا دیا ہے. لیکن کوئی بات نہیں ہے. اس کے فوراً بعد یہ کہہ رہے ہیں جی عمران خان نے ضمنی الیکشن جیت لیا ہے, تو کیا وفاق کے اوپر یہ الغار کا لائسنس مل گیا؟ نہیں, لائسنس ملا ہے کہ آپ حکومت چھوڑ دیں, لائسنس سے ملا ہے کہ لوگ آپ کے ساتھ نہیں ہیں, لائسنس سے ملا ہے کہ آپ ملک کے اندر الیکشن کال کریں اور لوگوں کو جو مینڈیٹ ہے وہ دینے دیں. اب اس کے بعد آج پی ڈی ایم جو 13 جماعتوں کے اوپر مشتمل حکومتی اتحاد ہے, وہ بجائے اس کے کہ گریس کے ساتھ یہ کہتا, آج یہ اعلامیہ جاری کرتا کہ جناب دیکھیں ہمیں شکست ہوئی ہے, عمران خان ہم سے جیت گیا ہے, ہم حکومت چھوڑ رہے ہیں, ہم الیکشنز میں جا رہے ہیں. انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے کہا ہے جی انتخابات کب ہوں گے فیصلہ ہم کریں گے. اتحادی جماعتوں نے عمران خان کا مطالبہ مسترد کر دیا, کسی جتھے کو طاقت کی بنیاد پہ فیصلہ نہیں کرنے دیں گے, قانون ہاتھ میں لینے والوں سے قانون کے مطابق نمٹیں گے. اس کے بعد ذرا اور سن لیجئے, وہ بتا رہے ہیں جناب کہ آرمی چیف حساس اداروں کی قیادت, افسران, چیف الیکشن کمشنر سمیت دیگر کو نشانہ بنانے کا مقصد بلیک میلنگ ہے, جو قطعاً سیاسی رویہ نہیں بلکہ سازش کا حصہ ہے جسے کامیاب نہیں ہونے دیا جائے گا. آپ کو کس نے کہا جی آپ چیف الیکشن کمشنر کے بہاف کے اوپر بیان جاری کریں؟ آپ چیف الیکشن کمشنر کو بلیک میلنگ سے کیسے بچائیں گے؟ آپ ترجمان ہیں ان کے, پھر تو عمران خان جو بات کرتے ہیں وہ ٹھیک ہیں, آپ آرمی چیف کے بارے سے بات کیسے کر سکتے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں نان پولیٹیکل ہے, آپ ان کو پالیٹکس کے اندر لے کے آ رہے ہیں. پھر آپ کہہ رہے ہیں جی ہم اپنی مرضی سے تقرری, بار بار اس کے اوپر آئین اور قانون میں واضح ہے کہ آرمی چیف سمیت دیگر عہدوں پر تقرری وزیر اعظم کا دستوری اختیار ہے. وزیر اعظم پاکستانی قانون کے مطابق آرمی چیف کی تقرری کا فیصلہ کریں گے, فورن فنڈڈ فتنے کی دھونس دھمکی اور ڈکٹیشن پہ نہیں ہوگے. بھائی آپ سے کسی نے پوچھا آپ کے پاس یہ اختیار ہے, بار بار یہ باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ کو خود اپنے اوپر کانفیڈنس نہیں ہے, اور آپ کو اتنا ہی اندازہ ہوتا تو یہ 17 ارب روپے کی سیاسی رشوت نہ دینی پڑتی. آج مریم صاحبہ اور نواز شریف صاحب لندن میں رہائش گاہ سے باہر آئے, لوگوں نے پوچھا جناب علی میاں صاحب کیا رد عمل آپ کا کل والی کے اوپر؟ وہ جو میاں صاحب الحمدللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ سے نکلتے نہیں کہ استحکام آ رہا ہے, یہ آ رہا ہے, وہ جناب مکمل خاموش تھے, انہوں نے کوئی بیان نہیں دیا. مریم نواز نے کہا ہاں جی بیٹھ کے بات کریں گے. کیا بات کریں گے؟ اور پھر نون لیگ کے سوشل میڈیا کا آج سربراہ ٹویٹر کے اوپر لکھ رہا تھا کہ انشاءاللہ میاں صاحب اس ملک کو بحران سے نکالیں گے. میرا خیال ہے اگر میاں صاحب اس اپنی سیاسی پارٹی کو اس بحران سے نکال لیں یہ بہت بڑی بات ہوگی, ملک آپ کے بس کی بات نہیں ہے. پھر اندازہ یہ کریں کہ ادھر انہوں نے شیخ رشید جو ہیں ان کے خلاف آج 2 فیصلے ہوئے. ایک لال حویلی سمیت 7 مختلف یونٹس پر شیخ رشید اور ان کے بھائی کا قبضہ غیر قانونی قرار. متروکہ وقف املاک بورڈ نے جو فیصلہ محفوظ کیا تھا وہ سنا دیا, حالانکہ انہوں نے کورٹ سے رجوع کیا, اس کے باوجود کہا گیا جی آپ لال حویلی جو ہے وہ خالی کر دیں, یہ سیاسی انتقام ہے. اس کے بعد شیخ رشید کو ایک اور کیس میں پھنسا لیا گیا, اور شیخ رشید کو ایف بی آر فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے 21 اکتوبر کو طلب کر لیا ہے, یعنی آج سے چوتھے روز ان کو کہا گیا ہے کہ آپ اپنے اکاؤنٹ سے متعلق دستاویزات لائیں, ذاتی حیثیت میں یا وکیل کے ذریعے پیش ہوں. اور 1 جولائی 2020 سے 30 جون 2022 کا ٹیکس ریکارڈ بھی طلب کیا گیا ہے. یعنی اس دوران 1 جولائی 2020 سے 30 جون 2022 تک کا جو انہوں نے ریٹرنز فائل کیے تھے, پہلے آپ کو یاد نہیں آئے, لیکن انہوں نے عمران خان کی موجودگی میں صرف ایک بیان دیا, چور, چوکیدار اور قاضی والا, اور اس کے بعد ان کے سارے لال حویلی کیس بھی کھل گیا, اس کے بعد ان کا یہ ٹیکس ریکارڈ بھی سمجھ آ گیا. تو جناب یہ چیزیں اس سے بہت آگے چلی گئی ہیں, اس سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. ادھر اسلام آباد پولیس ہے, کرائم بڑھ گیا ہے, وہاں پہ جو کرائم رپورٹرز ہیں وہ بتا رہے ہیں, لیکن پریشانی نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی بنی گالا کے ارد گرد مشکوک افراد کی موجودگی کی اطلاع ہیں, اور سیکیورٹی اینڈ امن عامہ کے پیش نظر بنی گالا ماڈل پولیس اسٹیشن میں ASP تعینات کیا گیا ہے. یعنی جو کام ہے وہ نہیں کرنا, باقی جو غیر ضروری کام ہیں جو سیاست والے ہیں, چونکہ آج عمران خان نے کہا تھا IG اسلام آباد وہ ہے جس کے اوپر سیف سٹی پروجیکٹ میں کرپشن کا الزام ہے, اور یہ ان لوگوں کو کنٹرول کرنا, ان سے کام لینا ان کے لیے ذرا زیادہ آسان ہوتا ہے, ان کو زیادہ نوازتے ہیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.